अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज जिस मौजू पर बात करूंगा आप सबको पता है MQM अलहदा हो गई है हुकूमत से और बज़ाहिर अदती नंबर जो है अक्सरियत इस वक्त अपोजिशन के पास है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज बड़ा भरपूर दिन गुजारा और ये भी खबरें आई कि वो करेंगे कौम से खिताब, लेकिन फिर उस खिताब को मौखर कर दिया गया। आर्मी चीफ से भी उनकी मुलाकात की तलात है, उसमें DG ISI भी था और शायद ISI भी थे, शायद इसीलिए ये जो है वो मौखर किया गया है। बावजूद इसके कि अददी नंबर नहीं है, इमरान खान ने आज जो सहाफ़ियों से मुलाकात हुई, मैं पूरा उसको अहवाल देता हूँ आपको कि क्या सारी गुफ्तगू हुई। वज़ीर आज़म ने यह कहा कि उनको 80% चांस है उनका कि वो इस अदम एतमाद में जीत जाएंगे। और कि जो सेनेटर फैसल जावेद का भी ये ट्वीट आया जिसमें उन्होंने कहा है कि इंशाअल्लाह फतह जो है वो कौम की होगी, इमरान खान की होगी। बड़ा इंटरेस्टिंग ये सिनेरियो है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि आज वज़ीर आज़म साहब ने जो सीनियर सहाफ़ियों से गुफ्तगू की, और क्योंकि आज सुबह उन्होंने एक तकरीब में खिताब करते हुए कहा था कि मैं सहाफ़ियों से मुलाकात करूँगा और उनको जो ख़त है मैं वो दिखाऊँगा। ये बड़ी एक इंटरेस्टिंग बात थी। तो आज कोई 12-14 सहाफ़ी बुलाए गए, मैं उनमें शामिल नहीं था। वहाँ पर जो लोग थे मेरी उनसे बात हुई है। अरशद शरीफ साहब थे, काशिफ अब्बासी साहब थे, इमरान खान साहब थे और भी थे बहुत लोग, मेरी सहाफ़ियों से बात हुई है। तो उस में ये पता चला कि ये एक ख़त है जो एक पाकिस्तानी डिप्लोमेट ने लिखा। ये नहीं बताया गया कि ये किस डिप्लोमेट ने लिखा और ये कौन से मुल्क से आया, लेकिन उसके जो मंदरजात थे उसके मुताबिक ये पॉइंट आउट होता है कि ये अमेरिका से आया। और जो तारीखें हमने चेक की हैं, ये जो वहाँ पर डिप्टी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट बराए एशिया, उनसे मुलाकात हुई थी हमारे सफ़ीर असद मजीद साहब की, जिसमें जो गुफ्तगू हुई उसकी तफसील के मुताबिक ये कोई ऐसी बात नहीं है कि कोई एक गुफ्तगू की बुनियाद बनाकर सफ़ीर साहब ने या पाकिस्तानी सफारतकार ने ये वैसे ही लिख दिया हो कि वहाँ पर जनाब ये इस बात का ख़तरा है और साजिश हो रही है। नहीं, हरगिज़ नहीं। बल्कि इस ख़त के मुताबिक जो अमरीकी ओहदेदार थे, जो अमरीकी ऑफिसर थे, उन्होंने ये कहा कि ये बाकायदा तौर पर आप अपने मुल्क में इसको कम्युनिकेट करें, यानी जो ताकत के जो महवर हैं, ये जो मरकज़ हैं उनको और तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं आप उनको ये बताएं कि ये आपके लिए बहुत ख़तरनाक होगा। और ये कहा गया कि सारा सपोर्ट स्ट्रक्चर जो है आपके लिए, सारा सपोर्ट स्ट्रक्चर बंद कर दिया जाएगा अगर इमरान खान पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे। और ये कहा गया कि अगर आप इमरान खान को हटाते हैं, अगर आप इमरान खान को हटा देते हैं तो फिर उससे जो नुकसान है वो कम होगा, पाकिस्तान की मुश्किलात कम हो जाएंगी। अदरवाइज ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत ही कैटास्ट्रॉफिक सिचुएशन होगी। अब ये जो सपोर्ट स्ट्रक्चर है ना, आप उसमें देखें, उसमें हर चीज़ आती है। उसमें पाकिस्तान की मिलिट्री एड भी आती है, जो हमारा अमेरिका का इक्विपमेंट है उसकी जो रिपेयर मेंटेनेंस के लिए जो सर्विसेज हैं वो भी आती हैं। जहाँ जहाँ जो भी कोई सपोर्ट है, कोई स्ट्रक्चर है, ये कहा गया कि वो बंद कर दिया जाएगा और पाकिस्तान आइसोलेट हो जाएगा। अब ये और फिर इसमें जो दौरा रूस है वज़ीर आज़म का, उस पर बहुत तशवीश का इजहार किया गया। उन्होंने कहा कि ये जो वज़ीर आज़म साहब का दौरा है ये कतई तौर पर गलत है, इसको नहीं होना चाहिए और ये पाकिस्तान के लिए बड़ी मुश्किलात का बायस बनेगा। अब बिल्कुल हमें सबको पता है कि वज़ीर आज़म साहब एक नया ब्लॉक के लिए बड़े सरगर्म अमल थे। रशिया, चाइना, पाकिस्तान, उसमें ईरान शामिल, उसमें टर्की शामिल, और यहाँ पर सी पैक का जो रूट है वो सारे का सारा उसको बनाने की कोशिश की जा रही थी। लेकिन ये बड़ा एक भरपूर मैसेज। और अब उस पर वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि जो सहाफ़ियों को उन्होंने जो बताया कि ये जो हमारे नेशनल सिक्योरिटी कवानीन हैं इस पर वो लागू होते हैं और उसके तहत कार्रवाई होनी चाहिए और मुकदमात जो हैं वो होने चाहिए। और फिर ये भी बताया वज़ीर आज़म साहब ने कि वो इन कैमरा सेशन होगा एक पार्लियामेंट का, उसमें जो तमाम मेंबरान हैं, वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी या शायद वज़ीर आज़म, वो ख़त उनके सामने रखेंगे। आज भी ख़त के जो मंदरजात हैं वो बताए गए और उसके बाद इस ख़त को सील कर दिया गया, क्योंकि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत वज़ीर आज़म
یہ جو ڈاکومنٹ ہے یہ کسی کو نہیں دے سکتے، کسی کو پورا ڈاکومنٹ پڑھا بھی نہیں سکتے، اس کے مندرجات انہوں نے سارے کے سارے وہ بتائے، اور یہ ایک بہت بڑا ایک سیریس معاملہ ہے۔ اچھا، اب اس میں آج انہوں نے یہ اعلان کیا تھا کہ وہ قوم سے خطاب کریں گے، لیکن جیسے میں نے کہا کہ ایک دو اہم ملاقاتیں ان کی ہوئی ہیں، اس کے بعد سینیٹر فیصل جاوید نے یہ ٹویٹ کیا کہ آج کا جو خطاب ہے وہ مؤخر کر دیا گیا، یعنی وزیر اعظم قوم سے ضرور بات کریں گے لیکن آج وہ بات نہیں کریں گے۔ یہ بات بھی کنفرم ہو گئی کہ وزیر اعظم بالکل استعفیٰ دینے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ آخری بال تک لڑیں گے، آخری دن تک لڑیں گے، اور وہ کنونس کرنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ وہ یہ ممبران پارلیمنٹ کو، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ انجانے میں استعمال ہو رہے ہیں، اور پھر وہ ان سے تمام ان کا خیال ہے کہ جب صورتحال پتہ چلے گی تو اس سے جو ممبران ہیں ان کی سوچ، الائز جو ہیں ان کی سوچ بھی تبدیل ہو سکتی ہے۔ اس میں جو ذرائع سے ہماری بات ہوئی ہے کہ امریکہ پچھلے بہت عرصے سے خفا تھا، اور خاص طور پر آج سے 2 سال پہلے باقاعدہ پاکستان پر دباؤ ڈالا گیا تھا کہ آپ اسرائیل کو ریکگنائز کر لیں۔ جس وقت یو اے ای کے ساتھ وہ ابراہیم ایگریمنٹ ہوا تو اس وقت یہ کہا جا رہا تھا کہ آپ اس کو کر لیں تو بہت ساری مشکلات آسان ہو جائیں گی، لیکن وزیر اعظم عمران خان نے یہ بات ماننے سے انکار کر دیا۔ اب میں ایک اور امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ آپ کو بتا رہا ہوں۔ شاہ محمود قریشی نے جو چائنا سے پیغام بھیجا ہے، وہاں روس کے وزیر خارجہ بھی تھے، پیغام یہ آیا ہے کہ پاکستان کو بہت سارا آئل ملے گا، تیل ملے گا، بہت سارا کریڈٹ ملے گا یہاں رشین کرنسی میں، اور عمران خان صاحب کی حکومت کو مکمل سپورٹ دی جائے گی۔ اگر کوئی سینکشنز لگتی ہیں پاکستان پر، جس طرح یہ سپورٹ سٹرکچر کی بات ہو رہی ہے، اس کو اگر روکنے کی ختم کی جاتا ہے تو پاکستان کی وہ سپورٹ کرے گا۔ اور میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں آپ کو بتایا کہ رشین میڈیا پوری توانائی سے، اگر آپ ان کی نیوز ایجنسیز کو دیکھیں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ عمران خان کی حکومت کو ہٹانے کی کوشش کر رہا ہے، اور وہاں سے میسج یہ آ رہا ہے کہ روس پاکستان کے ساتھ ہے۔ چائنا کا بھی یہ میسج آیا ہے کہ چائنا اس ساری صورتحال میں پاکستان کے ساتھ ہے، اور وزیر اعظم سے کہا گیا ہے کہ آپ بالکل گھبرائیں نہیں، پوری آپ کو اس حوالے سے مدد ملے گی۔ اب ذرا ساری صورتحال کا اندازہ کر لیں۔ آج مولانا فضل الرحمان نے پھر وہی گندی زبان استعمال کی عمران خان صاحب کے بارے میں، کہا کہ وہ نحوست ہیں، اور پھر آج امریکہ کو بچا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں یہ امریکہ کیسے سازش کر سکتا ہے، یہ عمران خان کے خلاف امریکہ کیوں سازش کرے گا۔ آج بھی وہ ڈیفینڈ کر رہے تھے، لیکن میں آپ کو ایک تھوڑا سا پیرلل ڈرا کرنا چاہتا ہوں آخر میں۔ 1977 میں اکیلا تھا ذوالفقار علی بھٹو، ساری اپوزیشن ایک تھی، اور اس اپوزیشن کو دیکھیں، آج کی صورتحال کو دیکھیں، اکیلا عمران خان اور ساری اپوزیشن اکٹھی، اور یہ کون لوگ ہیں؟ یہ انہی لوگوں کی آل اولاد ہیں جو اس وقت ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے تھے، کیونکہ وہ اسلامی بلاک بنانا چاہتا تھا، وہ پاکستان کو ایک نیوکلیئر طاقت بنانا چاہتا تھا، سب اکٹھے ہوئے مل کر اس کو پھانسی کے پھندے پر لٹکا دیا۔ اور آج عمران خان کو ہٹانے کے لیے وہ ایم کیو ایم جو پرسوں پورے سندھ میں مارچ کر رہی تھی، وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ملی آ کے، اور آج وہ سارے کے سارے لوگ جو ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہیں، وہ بیٹھ کر کہہ رہے تھے کہ یہ ہم سب ایک متحدہ اپوزیشن ہے، اور عمران کو ایک نحوست قرار دے کے اس کو کہہ رہے تھے کہ ہم نکال دیں گے، اور مولانا فضل الرحمان یہ کہہ رہے تھے کہ جناب یہ پورا جو سارا معاملہ ہے یہ اپوزیشن کی یہ فتح ہے، اور ہم پاکستان کو غلامی سے نجات دلائیں گے۔ ویری انٹرسٹنگ سینیریو۔ وزیر اعظم صاحب نے ساری بات کھول کے رکھ دی ہے، اور میں جیسے جیسے صورتحال آئے گی وہ میں آپ کو بتاؤں گا۔ کپتان لڑ رہا ہے اور اس کو بڑی امید ہے کہ وہ جیت جائے گا اینڈ پہ، اور ابھی وہ کسی طرح سے سرنڈر کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ آپ استعفیٰ دو، خان کہہ رہا ہے کہ میں استعفیٰ نہیں دوں گا۔ ہم انشاءاللہ بہت جلد اگلی ویڈیو میں آپ کو تازہ ترین صورتحال سے آگاہی دیں گے۔